हेलो दोस्तों, मेरा नाम पास्टर डर्क बक्समा है। मेरा ताल्लुक यूनाइटेड स्टेट के सिटी चर्च से है और हम निहायत खुश हैं कि हम आपके लिए एक नया प्रोग्राम लेकर आए हैं जो लाइफ लाइन कहलाता है। हमारे प्रोग्राम लाइफ लाइन का मौजू बाइबल मुकद्दस में यूहन्ना 17 बाब उसकी 3री आयत, जहाँ कहा गया है कि हमेशा की जिंदगी ये है कि वो तुझ खुदाए वाहिद और बरहक को और यीशु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। हमारे तमाम पैगामात और तालीमात में हम खुदावंद और उसकी बादशाहत के मुतालिक बात करना चाहते हैं। हम यीशु मसीह और के मुतालिक बात करना चाहते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप हमारे प्रोग्राम से लुत्फ अंदोज होंगे। मुझे इसका बेहद इंतजार है। खुदावंद आपको बरकत दे। गुनाह का आगाज और लूसीफर जो कि बाद में शैतान बन गया, उसने अपने झूठ के ढेर और धोखाबाजी को जमीन और बागे अदन तक पहुंचाया। उसने मर्द और औरत को आजमाया और वो गुनाह में पड़ गए और वो खुदावंद के फजल और उसकी रहमतों से महरूम हो गए। तो अपने गुनाही के नतीजे में आदमी खुदावंद की मौजूदगी से दूर हो गया और उसे बाग अदन से निकाल दिया गया। जब ये सब हुआ तो खुदा ने कहा, क्योंकि जमीन तेरे सबब से लानती हुई, इसीलिए मुशक्कत के साथ तू अपनी उम्र भर की पैदावार खाएगा। तू अपने मुंह के पसीने की रोटी खाएगा और वो तेरे लिए कांटे और ऊंट कटारे उगाएगी और तू खेत की सब्जी खाएगा। बाइबल मुकद्दस कहती है कि तूफान, खुश्क साली और कहत और हर तरह की बुरी चीजें होंगी। गुनाह के नतीजे में तमाम मखलूक मुतासिर होगी। फिर इंसान हमेशा के लिए खुदावंद के फजल से महरूम हो जाएगा और आखिरकार उसे अबदी अदालत का सामना करना पड़ेगा। वो हमेशा के लिए खुदावंद से जुदा हो जाएगा। हमें भी बिल्कुल वही सजा मिलेगी जो शैतान को मिली। जहन्नुम शैतान और उसके फरिश्तों के लिए बनाया गया था, ना कि लोगों के लिए। लेकिन जब इंसान ने गुनाह किया तो वो भी उसी सजा का हकदार बन गया। ऐसा लगता है कि शैतान खुदा के किए गए हर काम को बर्बाद करने में कामयाब हो गया है। जब मर्द और औरत यानी कि आदम और हवा को बागे अदन से निकाल दिया गया, खुदावंद ने सांप और शैतान से ये वादा किया। उसने कहा, मैं तेरे और औरत के दरमियान अदावत डालूंगा, वो तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा। तो उसने ये अहद किया और फिर हम तारीख में खुदावंद को खास काम करता हुआ देखते हैं और वो शैतान की नाक के नीचे काम करता है। वो इंसानी तारीख में निजात के मंसूबे पर काम करता रहा। हम देख सकते हैं कि अगर खुदावंद चाहता था कि कोई ज़मीन पर उसकी नुमाइंदगी करे तो ये ज़रूरी था कि ज़मीन पर उसका एक ख़ानदान होता। अगर उसे इंसानी नस्ल के साथ काम करना था तो उसे किसी शख्स को ढूंढने की ज़रूरत थी और पुराने अहदनामे में उसने अब्राहम को ढूंढा। उसे ईमानदारों का बाप कहा जाता है, उसे यहूदी कौम का बाप कहा जाता है। उसने अब्राहम को ढूंढा और उसने अब्राहम के साथ ये अहद बांधा और उसने कहा, अगर तू मेरी पैरवी करेगा और वो सब कुछ करेगा जो मैं कहता हूं तो मैं तेरे साथ एक अहद बांधूंगा। मैं तुझे एक अजीम शख्स बनाऊंगा, मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा। जो नस्ल तुझसे पैदा होगी वो रूहानी फर्जंद होंगे, वो आसमान के सितारों की मानिंद होंगे और वो तेरे जिस्मानी फर्जंद समंदर के किनारे की रेत की मानिंद होंगे। तो अब्राहम ने खुदावंद पर यकीन किया और उसके उस सफर में खुदावंद ने उसकी रहनुमाई की। वो कुनान की सरजमीन पर गया और खुदावंद ने उसके साथ ये अहद बांधा कि वो उसे इस्राएल की सरजमीन देगा, जिसे आज हम इस्राएल के नाम से जानते हैं। फिर इसहाक आया जो कि दूसरा सरप्रस्त था, एक ऐसा बेटा जो मौजज़ाती तौर पर अब्राहम को दिया गया। इसहाक के बाद तीसरा सरप्रस्त याकूब था। अब्राहम, इसहाक और याकूब ये 3 सरप्रस्त थे। याकूब भी इस्राएली कौम का बाप बना क्योंकि खुदावंद ने अब्राहम के साथ एक रिश्ता कायम किया। इसलिए हम इस नस्ल को बढ़ता हुआ देख सकते हैं। उसे ज़मीन पर एक ख़ानदान बख्शा गया और अब उसे एक कौम यानी इस्राएली कौम बख्शी गई। उसने उन्हें ज़मीन पर रहने के लिए इखलाकी ज़ाब्ता दिया। उसने उन्हें अपने 10 अहकामात दिए। उसने उन्हें मिस्र की गुलामी से आज़ाद किया और वो उन्हें वादा की हुई सरजमीन पर ले गया, बिलाखिर उसी कौम से और दाऊद के शाही नस्बनामे से। हम आदम के दौर से लेकर सालों बाद यीशु मसीह को, जो कि खुदा का बेटा है, जो कि बनी नौ इंसान है,
جو کہ پاکرو کی قدرت سے کماری مریم سے پیدا ہوا، وہ بیت لحم کے شہر ناصرت میں پیدا ہوا۔ دراصل وہ ناصرت کے چھوٹے سے شہر میں پلا بڑھا، جو کہ ایک بہت ہی چھوٹا سا شہر ہے، اور بہت سے لوگ یہ سوچا کرتے تھے کہ بھلا ناصرت سے کوئی اچھا شخص کیسے نکل سکتا ہے۔ ان ہزاروں سالوں میں خداوند نے نجات کا منصوبہ بنایا، اور وہ شیطان کی ناک کے نیچے کام کرتا رہا، اور شیطان کو یہ بات معلوم نہ تھی۔ وہ یہ سب کچھ جاننا چاہتا تھا، لیکن وہ یہ سب کچھ جان نہیں پایا۔ وہ اس حد تک رسائی حاصل نہ کر سکا۔ آخرکار انسانی تاریخ میں ہزاروں سالوں کے بعد یسوع مسیح خود کو ظاہر کرتا ہے، جو کہ خدا کا بیٹا ہے۔ آخرکار خداوند نے اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجا۔ انسانی تاریخ میں جب یسوع مسیح نے خود کو ظاہر کیا تو اس نے خود کو آدم کی جگہ پر رکھا۔ آپ نے دیکھا کہ بنی نوع انسان کو ایک اور آدم کی ضرورت تھی، انہیں ایک اور نمائندے کی ضرورت تھی۔ پہلے آدم نے تو گناہ کیا اور وہ موت اور غلامی اور لعنت کا مستحق ٹھہرایا گیا، اور تمام انسانوں کی قسمت میں یہ لکھ دیا گیا کہ وہ بھی آخر تک اسی سزا کے مستحق رہیں۔ تمام انسانیت کو ایک اور نمائندے کی ضرورت تھی۔ جب یسوع مسیح آیا تو وہ ہمارے نمائندے کی حیثیت سے اس دنیا میں آیا۔ بائبل مقدس دراصل اسے آخری آدم کے طور پر جانتی ہے۔ پہلا کرنتھیوں 15 باب 45 آیت کہتی ہے، چنانچہ لکھا بھی ہے کہ پہلا آدم یعنی آدم زندہ نفس بنا، اور پچھلا آدم زندگی بخشنے والی روح بنا۔ بائبل مقدس اسے پچھلا آدم کہہ کر پکارتی ہے۔ پہلے آدم نے سب کچھ کو خراب کر دیا تھا، اسی لیے ہمیں دوسرے آدم کی ضرورت تھی۔ ہمارے سر پر لٹکے ہوئے اس جملے سے بچنے کے لیے ہم کوئی اور بھی بات کر سکتے ہیں، یسوع آخری آدم ہونے کی حیثیت سے ہمارا نمائندہ ہے۔ لیکن ایسی بہت سی ضروری چیزیں تھیں جو اسے کرنے کی ضرورت تھی۔ سب سے پہلی بات، اس نے آدم کی ناقص کارکردگی کو کامل کارکردگی میں تبدیل کیا۔ بجائے اس کے کہ وہ خدا کی مرضی کو پورا کرتا، اسے ایک کامل گناہوں سے پاک زندگی بسر کرنی تھی، اور وہ مکمل طور پر خدا کی مرضی کی تعمیل کرنی تھی۔ پھر کیونکہ اس نے گناہوں سے پاک زندگی گزاری، اسی لیے اس نے آدم کی ناقص کارکردگی کو بدل دیا تاکہ وہ مر سکے اور ہمارے گناہوں کی قیمت ادا کر سکے۔ دوسری چیز جو اسے کرنی تھی، اسے ہمارے سارے گناہوں اور ناکامیوں کی قیمت ادا کرنی تھی۔ نہ صرف ہمارا نمائندہ ہونے کی حیثیت سے اسے ایک کامل زندگی گزارنی تھی، بلکہ اسے ہر اس چیز کی قیمت ادا کرنی تھی جو ہم نے غلط کی۔ الہی انصاف کا یہی مطالبہ تھا۔ خداوند انصاف پسند ہے، وہ بالکل صحیح ہے۔ اگر کچھ بھی غلط ہوتا ہے تو اس کی قیمت ادا کرنا ضروری ہے، بلکہ اگر کچھ غلط ہو اور اس غلطی کی کوئی سزا نہ ہو تو کوئی سچائی اور کوئی دیانتداری بھی نہیں ہوگی۔ خداوند اس سب کو ٹھیک کرنا چاہتا تھا، وہ یہ سب کرنا چاہتا تھا، تو اسی لیے یسوع کو یہ سب کچھ کرنا پڑا۔ نمبر 3، جب یسوع اپنے مشن میں کامیاب ہو گیا تو وہ آدم کا متبادل بن گیا۔ وہ انسانی نسل کے لیے ایک اور نمائندہ تھا، جس کے ذریعے انسانی نسل پہچانی جا سکتی تھی اور نئے سرے سے پیدا ہو سکتی تھی، اور لوگ ہر اس چیز کو ترک کر سکتے تھے جس کا تعلق پرانے آدم سے تھا، اور وہ نئے آدم کے پیچھے چل سکتے تھے اور یہ کہہ سکتے تھے، یہ میرا نمائندہ ہے، یہ وہی ہے جس کی میں پیروی کرنا چاہتا ہوں۔ ہم اب عدالت اور جہنم سے بچ سکتے ہیں اور ہم فضل کو ڈھونڈ سکتے ہیں، اور یسوع مسیح جو کہ آخری آدم تھا، اس کی وجہ سے ہم خداوند کے ساتھ رشتہ قائم کر سکتے ہیں۔ تو ہمارے لیے یہ بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے۔ اور ایک دن جب یسوع یردن کے کنارے ایک 30 سالہ آدمی کو دکھائی دیا جو کہ اپنی خدمت میں قدم رکھنے کے لیے مکمل طور پر تیار تھا، وہ اس کے پاس آیا، اور جب یوحنا بپتسمہ دینے والے نے یہ دیکھا تو اس نے کہا، دیکھو خدا کا برہ جو جہان کے گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ اور آسمان سے ایک فاختہ آتی ہوئی دکھائی دی جو پاکرو کی نمائندگی کر رہی تھی، اور اس کے کندھوں پر بھی روشنی دکھائی دی۔ پھر آسمان سے خداوند کی آواز آئی اور اس نے کہا، یہ میرا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں، اس کی سنو۔ جب یہ ہوا تو شیطان نے اس بات پر غور کیا اور اس نے سوچا، شاید یہی وہ عورت کے پیٹ کا پھل ہے جس کے متعلق خداوند نے وعدہ کیا تھا کہ وہ مجھے اس کے وسیلہ سے دنیا سے نکال دے گا، مجھے اسے مار ڈالنے کی ضرورت ہے۔ یسوع مسیح بیابان میں جاتا ہے اور وہاں شیطان کا سامنا کرتا ہے۔ شیطان اس کے پیچھے آتا ہے اور اسے آزماتا ہے، اور 3 ایسے شعبے ہیں جن میں انفرادی طور پر ہم آزمائے جاتے ہیں۔ یسوع نے 40 دن تک روزہ رکھا اور وہ جسمانی خواہشات، چاہت اور ضروریات پر غالب آیا، اور وہ اس آزمائش کے خلاف کھڑا ہوا اور اس پر غالب آیا۔ وہ بیابان سے باہر آیا اور روح کی طاقت اس کے ساتھ تھی، لیکن اس دن کے بعد سے شیطان اس پر نظر رکھے ہوئے تھا، اور اس نے کہا، مجھے اسے قتل کرنا ہوگا۔ شیطان یہ نہیں جانتا تھا کہ خدا کا منصوبہ کیا ہے۔ اسے اس بات کا احساس نہیں تھا کہ اگر میں ایسا کروں گا تو میں خود اپنے لیے مشکل کھڑی کروں گا۔
بائبل مقدس کہتی ہے جسے اس جہان کے سرداروں میں سے کسی نے نہ سمجھا، کیونکہ اگر سمجھتے تو جلال کے خداوند کو مسلوب نہ کرتے، وہ کبھی بھی ایسا نہ کرتے۔ لیکن شیطان صرف ایک چیز کرنا جانتا ہے، قتل کرنا، چرانا اور مار ڈالنا۔ اگر کوئی اس کے راستے میں آتا ہے تو وہ اس کو تباہ کر دیتا ہے۔ وہ صرف بلندی پر جانا چاہتا ہے۔ وہ ہر اس شخص کو تباہ کر دے گا جو اس کے راستے میں آئیں گے۔ وہ محبت اور تابکاری کو نہیں سمجھتا، وہ راست بازی اور نجات کی طاقت کو نہیں سمجھتا، اور وہ یہ نہیں سمجھتا تو اس نے سوچا مجھے اسے قتل کر دینے کی ضرورت ہے، اسی لیے وہ اپنے کام پر لگ گیا۔ اس نے لوگوں کو استعمال کرنا شروع کر دیا اور اس نے انسانی نسل میں کام کرنا شروع کر دیا۔ وہ اس وقت تک ایسا کرتا رہا جب تک کہ اس نے پوری قوم کو یسوع کے خلاف نہ کر دیا۔ ایک روز صبح سویرے وہ چلائے کہ اسے مصلوب کرو۔ انہوں نے اسے اس پہاڑی پر مصلوب کیا جو کھوپڑی کہلاتا تھا، اور وہاں پر لوگوں کا ایک ہجوم موجود تھا جو کہ غصے سے بھرے ہوئے تھے۔ تمام آنکھیں اس آدمی پر لگی ہوئی تھیں جس کے ہاتھ اور پاؤں بدے ہوئے تھے۔ جب وہ اس پر ہتھوڑی چلاتے تھے تو انہوں نے اسے غم میں روتے ہوئے سنا۔ انہوں نے کانٹوں کے اس تاج کو دیکھا جو اس کے سر پر رکھا گیا تھا۔ انہوں نے خون سے بھری صلیب کو دیکھا جسے زمین میں گاڑا گیا تھا۔ سپاہی اس کے کپڑے اتارتے تھے۔ انہوں نے اسے ہارتے ہوئے دیکھا۔ انہوں نے اس کے سر پر ایک نشان دیکھا جس پر لکھا تھا یہ یہودیوں کا بادشاہ ہے۔ انہوں نے اس کے چہرے پر غصے، پچھتاوے کو تلاش کرنے کی کوشش کی، لیکن اس کی آنکھوں میں نفرت کے بجائے محبت تھی۔ اس نے ان کی معافی کے لیے دعا کی۔ اس نے اپنے سر کو جھکایا اور کوئی بھی ان آخری الفاظ کا مطلب نہیں سمجھا جو اس نے کہے۔ اس نے کہا تمام ہوا۔ آسمان رات کی طرح کالا ہو گیا۔ اس نے کہا تمام ہوا، اور لوگ خوفزدہ ہو گئے۔ وہ کام جو وہ کرنا چاہتا تھا وہ ہو چکا تھا۔ نجات کو جیتا جا چکا تھا، اور کسی بھی لڑائی کے بغیر۔ اس نے کہا تمام ہوا، اور لوگ خوف زدہ ہو گئے۔ وہ کام جو وہ کرنا چاہتا تھا وہ ہو چکا تھا۔ نجات کو جیتا جا چکا تھا، اور کسی بھی لڑائی کے بغیر جنگ ختم ہو چکی تھی۔ سب کچھ ختم ہو چکا تھا۔ ہر چیز فراہم کی جا چکی تھی، بنیاد رکھی جا چکی تھی۔ اس نے قیمت ادا کی۔ اس نے ہیکل کے پردے کو 2 حصوں میں پھاڑ کر اس کے اور میرے لیے ایک راستہ کھول دیا۔ تمام ہوا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جب یسوع تمام ہوا، جب یسوع نے کہا تمام ہوا تو سب کچھ تبدیل ہو گیا۔ ایک عظیم بڑا فرشتہ ہیکل کے اندر گیا اور اس نے ہیکل کے پردے کو 2 حصوں میں پھاڑ دیا جو کہ بیجر جانور کی کھال سے بنا ہوا تھا، جو کہ فون بک سے بھی زیادہ موٹا ہوتا ہے۔ اس نے اوپر سے لے کر نیچے تک اسے پھاڑ دیا تاکہ کوئی بھی ٹام، ڈک اور ہیری اس پاک جگہ پر جا سکے۔ کیوں؟ کیونکہ خداوند اب مزید کسی بھی عمارت میں نہیں رہتا، وہ لوگوں میں رہنا چاہتا ہے۔ اس نے سب کچھ تبدیل کر دیا، یہاں تک کہ مذہبی رہنما یہ بھی نہیں جانتے تھے کہ جب وہ یسوع کو قتل کرنے کے لیے تیار تھے تو یسوع کے یہ کہنے کا کیا مطلب تھا۔ جب اس نے یہ کہا اس مقدس کو ڈھا دو تو میں اسے 3 دن میں کھڑا کر دوں گا، وہ یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ میں عبادت کے اس سارے نظام کو 3 دنوں میں تبدیل کر دوں گا۔ مجھے قتل کر دو، میں اسے منسوخ کر دوں گا، بلکہ میں خود خدا کا مقدس ہوں، یعنی میں ہی جسم اور روح ہوں، اور میں لوگوں میں رہوں گا۔ 3 دن کے اندر میں یہ سب کچھ کروں گا، اور اب وہ آپ کے اور میرے اندر رہتا ہے۔ اب صلیب حیرت انگیز طور پر کام کر رہی ہے اور حیرت انگیز نتائج پیدا کرتی ہے۔ نمبر 1، یہ ایک حیرت انگیز قانونی عمل تھا۔ سب سے پہلی چیز جو اس نے کی وہ یہ کہ اس نے انسانی نسل پر شیطان کے دعووں کو منسوخ کر دیا۔ آپ نے دیکھا کہ جب انسان نے گناہ کیا تو وہ شیطان کے تابع ہو چکا تھا، وہ شیطانی طاقت کا غلام بننے کا مقروض تھا، اور کیونکہ انسان نے خود کو شیطان کی چالوں کے سپرد کر دیا تھا اسی لیے وہ بھی اسی سزا کا مستحق تھا۔ شیطان نے اسی دعوے کی بنا پر انسانی نسل کو ہراساں کیا اور کہا یہ سب میرے ہیں۔ جب یسوع نے صلیب پر اپنی جان دی، اس نے ہمارے آنسوؤں کو پہنچا، اس نے مکمل طور پر ہمارے گناہوں کو معاف کر دیا، اور انسانی تاریخ میں پہلی مرتبہ بائبل مقدس نے قاتل کا لفظ استعمال کیا۔ اس نے ایک معصوم آدمی کو قتل کیا اور اس نے زمین پر بھی اپنا مقام کھو دیا۔ کلسیوں 2 باب کہتا ہے اس نے حکموں کی وہ دستاویز مٹا ڈالی جو ہمارے نام پر اور ہمارے خلاف تھی، اور اس کو صلیب پر کیلوں سے جڑ کر سامنے سے ہٹا دیا۔ اس نے حکومتوں اور اختیاروں کو اپنے اوپر سے اتار کر ان کا برملا تماشا بنایا اور صلیب کے سبب سے ان پر فتح یابی کا شادیانہ بجایا۔ شیطان یہ نہیں جانتا تھا کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ وہ ان کیلوں کو ٹھونکتے ہوئے وہ اپنی ہی موت کو تیار کر رہا تھا۔ وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ کیا ہو رہا ہے۔ پھر لکھا ہے کہ صلیب پر اسے دیکھ کر اس نے سوچا کہ وہ جیت گیا ہے۔ اس نے سوچا اس نے خدا کے بیٹے پر فتح یابی حاصل کر لی ہے۔ اس نے سوچا کہ وہ جیت گیا ہے۔ اس نے سوچا اس نے خدا کے بیٹے پر فتح یابی حاصل کر لی ہے۔ پھر اس کی ملاقات ایک بن بلائے مہمان کے ساتھ ہوئی۔ اب سب کچھ ختم ہو چکا تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ وہ آگ کی جھیل میں جلنے والا ہے۔ اس کے کچھ دن ہیں، لیکن وہ ہر ممکن کوشش کرنا چاہتا تھا تاکہ وہ زمین پر موجود خداوند کی اس پوزیشن کو ختم کر سکے۔ اس کا مطلب جنگ ہے، اور جنگ اب بھی جاری ہے۔ لیکن جب
जब यीशु वहां सलीब पर अपनी जान दे रहा था तो वो अजियत में था, वो शदीद दर्द में था और उसे लोगों ने मुस्तरद कर दिया था। लेकिन वो अपने दुश्मनों पर हंस रहा था क्योंकि उसने पर्दे को फाड़ दिया था, उसने शैतान को निकाल दिया था, उसने इंसानी नस्ल पर शैतान के तमाम दावों को मनसूख कर दिया था। दूसरा कुलसियों पहला बाब 3 आयत कहती है, उसी ने हमको तारीकी के कब्जा से छुड़ाकर अपने अजीज बेटे की बादशाही में दाखिल किया जिसमें हमको मखलसी की मुआफी हासिल है। जबरदस्त है, जबरदस्त है। रोमियो 5 बाब 18 आयत, लोग कहते हैं ऐसा कैसे हो सकता है कि एक शख्स पूरी दुनिया के गुनाहों के लिए अपनी जान दे, ऐसा कैसे हो सकता है? देखिए, एक शख्स की वजह से ही सब कुछ खराब हुआ था और एक शख्स ने ही सब को ठीक किया। यहाँ रोमियो में कहा गया है कि किसी शख्स ने पौलुस से वो सवाल किया, उसने कहा गरज जैसा एक गुनाह के सबब से वो फैसला हुआ जिसका नतीजा सब आदमियों की सजा का हुक्म था, वैसा ही रास्तबाजी के एक काम के वसीला से सब आदमियों को वो नेमत मिली जिससे रास्तबाज ठहरकर जमीन पाए, जिंदगी पाए। जैसे एक आदमी की नाफरमानी के बायस बहुत से लोग गुनाहगार ठहराए गए, उसी तरह एक आदमी की अतात के वसीला से बहुत से लोग रास्तबाज ठहराए जाएंगे। मेरा नजरिया, और एक ही आदमी ने सब कुछ ठीक कर दिया, वो हमारा बादशाह है, वो यीशु मसीह है। ये तमाम चीजें बहुत माने रखती हैं, ये बहुत ही जबरदस्त चीज है। जो कुछ भी उसने किया वो बहुत ही जबरदस्त है। बल्कि इब्रानियों 2 बाब 9 आयत में वो तीसरी चीज बयान की गई है जो यीशु ने की। न सिर्फ उसने शैतान के दावों को रद्द किया बल्कि उसने हम में से हर एक के लिए मौत का मजा भी चखा ताकि हम जिंदगी पा सकें। इब्रानियों 2 बाब 9 आयत कहती है, अलबत्ता उसको देखते हैं जो फरिश्तों से कुछ ही कम किया गया, यानी यीशु को के मौत का दुख सहने के सबब से जलाल और इज्जत का ताज उसे पहनाया गया ताकि खुदा के फजल से वो हर एक आदमी के लिए मौत का मजा चखे। उसने खुदावन से रूहानी तौर पर जुदा होने का मजा चखा जब खुदा ने हमारे गुनाहों के बायस उससे अपना मुंह मोड़ लिया। यीशु ने महसूस किया और कहा, ऐ खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया? वो सबसे गुजरा, खुदावन ने उस पर अपने फजल वाले हाथ को उठा दिया और यीशु अकेला रह गया। फिर उस सब के बाद यीशु ने कहा, तमाम हुआ। उसने कहा, बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। ये कहकर उसने अपना सर झुकाया और अपनी जान दे दी। उसने रूहानी जुदाई का मजा चखा, उसने जिस्मानी मौत का मजा चखा और आखिरी बात यह कि उसने इस बात को जाना कि हमेशा के लिए खुदावन से जुदा हो जाने का क्या मतलब है। रसूल ये बताते हैं कि उसे मसलूब किया गया, वो मुआ और दफन हुआ, उसे जमीन में दफन किया गया। करंथियों 15 बाब कहता है, उसके चढ़ने से और क्या पाया जाता है सिवा इसके कि वो जमीन के नीचे के इलाका में उतरा भी था, और ये उतरने वाला वही है जो सब आसमानों से भी ऊपर चढ़ गया ताकि सब चीजों को मामूर करे। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि उसने हर लिहाज से मौत का मजा चखा ताकि हम कसरत की जिंदगी हासिल कर सकें, ताकि हम खुदावन को जान सकें और उसके साथ रूहानी रिश्ता कायम कर सकें जो उसके फजल के बायस किसी भी इल्जाम से पाक है, ताकि हम इस जिंदगी में ही कसरत की जिंदगी हासिल कर सकें और जब हम मरेंगे तो हमें एक नया बदन दिया जाएगा और हमें अबदी जिंदगी दी जाएगी। उसने सबका मजा चखा ताकि आप और मैं माजी से आजाद हो सकें और नई चीजों का तजर्बा हासिल कर सकें। सलीब के मुतालिक एक और जबरदस्त बात यह है कि ये एक छोटा सा क्रॉस बनी ट्रेल है जो मुझे हमेशा हैरान करता है। रास्तबाजी की ताकत जो कि हमारी जिंदगी की नुमाइंदगी करती है। पहला करंथियों 1 बाब 25 आयत में पौलुस कहता है, क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक तो बेवकूफ़ी है मगर हम निजात पाने वालों के नजदीक खुदा की कुदरत है। और फिर वो 25 आयत में कहता है, क्योंकि खुदा की बेवकूफ़ी आदमियों की हिकमत से ज्यादा हिकमत वाली है और खुदा की कमजोरी आदमियों के जोर से ज्यादा जोरावर है। यहाँ पर खुदा की बेवकूफ़ी और कमजोरी उसकी सलीब है। लोग कहते हैं कि कोई इतना बेवकूफ कैसे हो सकता है कि खुद को दुश्मन के ताबे कर दे और हिम्मत हार जाए और मर जाए। इस तरह से आप नहीं लड़ सकते। जब आप लड़ते हैं तो आप एक शख्स के पास जाते हैं और अगर आपको लड़ाई बढ़ती हुई दिखाई दे तो इससे पहले कि वो शख्स आपको मारे आप उस शख्स को मारते हैं और आप उसकी ऐनकें फेंक देते हैं और आप उसे बाहर फेंक देते हैं। इस तरह से आप लड़ते हैं। खुदावंद कहता है, मैं तुम्हें एक बेहतर रास्ता दिखाऊंगा, मैं तुम्हें यह दिखाऊंगा कि मोहब्बत किस कदर मजबूत होती है। ये बेवकूफाना लगती है लेकिन होती नहीं है। जो कमजोर दिखाई देती है वो दरअसल इस कदर ताकतवर होती है कि शैतान की मजबूत तरीन चाल भी उसको छू नहीं सकती। उसको देखें, इसको देखें, इसे सुने। सच्ची मोहब्बत के जरिए जाहिर की गई रास्तबाजी और उसके गलबे और उसकी गिरफ्त से कहीं ज्यादा ताकतवर है। यसू ने कहा, देखो मैं अपनी मोहब्बत को साबित करूंगा, मैं खुद को तुम्हारे सुपुर्द करूंगा।
मैं हार मान जाऊंगा। पहले तुम जितना बुरा कर सकते हो करो। अगर तुम मुझे कत्ल करना चाहते हो तो कर दो, और देखो ये तुम्हें कहां ले जाता है। अपने बेहतरीन मंसूबों से मुझ पर वार करो और तुम फिर भी हर तरफ से हार जाओगे। मेरी रास्तबाजी बहुत ही मजबूत है, मेरी मोहब्बत बहुत अजीम है। ये बगावत के तुम्हारे गुनाह से कहीं बढ़कर है कि मैं हिम्मत हार जाऊं और खुद को तुम्हारे ताबे कर दूं, और तुम जितना बुरा करना चाहते हो करो, मैं फिर भी जीत जाऊंगा। और ऐसा ही हुआ। उसने शैतान के तमाम दावों को मंसूख कर दिया। उसने उन तमाम चीजों को मंसूख कर दिया जो हमारे सरों पर लटक रही थी। उसने हार कर हम सब की निजात को जीत लिया। सबसे मजबूत चाल जो शैतान ने खुदावंद के खिलाफ चली, उसी ने हम सबको बचा लिया और जमीन पर भी अपने मकाम को खो दिया। मोहब्बत की ताकत इस कदर मजबूत है कि कमजोर तरीन हालत में भी उसने शैतान की मजबूत तरीन चालों पर गलबा हासिल किया। मुझे और आपको उसी मोहब्बत से खरीदा गया। औरत के पेट के फल ने शैतान के सर को कुचल दिया और हमें खुदावंद से जोड़ दिया है। अब हम बिल आखिर अगर हम रूहानी तनाज़ा की पिछली सीरीज को देखें तो ऐसी दो सीरीज हैं जो बाग में दो मुख्तलिफ इंतखाबात की नुमाइंदगी करती हैं, जो जीने के दो मुख्तलिफ तरीकों की नुमाइंदगी करती हैं। एक खुदावंद और मौत से आज़ादी की नुमाइंदगी करता है और दूसरी अबदी जिंदगी की। बिलाखिर जमीन पर दो आदम हैं। एक आदम ने गुनाह किया और कहा कि ये मेरी जिंदगी है, मैं जो चाहूंगा वही करूंगा, और उसने खुदावंद की मर्जी से हट कर काम किया। उसने मौत और मसीह के बगैर जिंदगी गुजारने का इंतखाब किया था। दूसरा आदम आया, उसने हमारे नुमाइंदे की हैसियत से एक कामिल जिंदगी गुजारी। वो हमारे गुनाह की खातिर हुआ और उसने हर शख्स के लिए मुमकिन बनाया कि वो उसके साथ सफ बंदी में रहे। उसने हमें हर उस चीज से छुटकारा दिलाया जो पुराने आदम के गुनाह के बायस हमारी जिंदगी में शामिल हो चुकी थी, और उसने हमें खुदावंद के साथ एक मजबूत रिश्ता फ्राहम किया। आज जबकि हम यहाँ मौजूद हैं, मेरा आपसे ये सवाल है कि आप और मैं किस आदम की नुमाइंदगी करना चाहते हैं? हम किसके नाम से मुंसलिक होना चाहते हैं? जब आप खुदावंद के हुजूर हाजिर होंगे तो आप किसके लिए खड़े होना चाहते हैं? वर्क ऑफ क्रॉस में एक बहुत ही दिलचस्प मिसाल है जो हमें ये दिखाती है कि यीशु ने हमारे लिए क्या किया। जिस दिन यीशु को मसलूब किया गया, पिलातुस ने कहा, जैसा कि मैं आम तौर पर करता हूँ, इसी तरह आज भी मैं एक मुजरिम को रिहा करूंगा ताकि मैं ईद के दिन अपने अच्छे इरादों का इजहार कर सकूं। इसलिए उसने उन लोगों से पूछा कि यस्सु और बर्राबा में से तुम किसे चाहते हो कि तुम्हारे वास्ते छोड़ दूं? बर्राबा एक बद किरदार और एक कातिल था और उसे मसलूब किया जाना था। उसने पूछा कि मैं उनमें से किसको रिहा करूं? लोगों ने चीख चीख कर कहा, बर्राबा को हमें दे दो, यस्सु को मसलूब करो। अब बर्राबा एक दिलचस्प शख्स है क्योंकि उसे आजाद कर दिया गया है, लेकिन वो आपकी और मेरी नुमाइंदगी करता है। उसका नाम बहुत ही दिलचस्प है, बराबा। उसका नाम एक यूनानी नकले हरफी है, या मैं ये कहूं कि एक क्लेडियन या अरामी नामी है, और इस अरामी लफ्ज का पहला हिस्सा बर है जिसका मतलब है बेटा, और दिलचस्प बात यह है कि दूसरा हिस्सा अरामी इस्म है जो कि इब्रानी सिफ्त है जिसका मतलब पाक और साफ है। उसके नाम का आखिरी हिस्सा एक सामी लफ्ज है जिसका मतलब बाप है। अब इसका तर्जुमा क्या है? बराबा बाप का एक बहादुर बेटा था जिसके मुकद्दर में पाक साफ होना लिखा था। आप और मैं भी ऐसे ही हैं। हम खुदा की शबीह पर बनाए गए हैं, हम बाप के बहादुर बेटे हैं, लेकिन उसने हमारे मुकद्दर में पाक साफ होना लिखा। और क्या आप जानते हैं कि उसने क्या किया? वो आया और उसने हमारी जगह ली। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि बराबा के लिए ये कैसा था? अपने जेल खाने में बैठा हुआ वो एक कातिल था और अब वो कैद हो चुका था। अब उसके लिए कोई रास्ता नहीं बचा था। वो जानता था कि उसे मसलूब किया जाएगा। वो जानता था कि वो उसे अब तक की सबसे ज्यादा खौफनाक और अजियतनाक मौत देंगे जो कभी किसी शख्स को नहीं मिली। उसके पास कोई और रास्ता ना था। वहां पर बैठकर उन तमाम चीजों को सोचना कैसा लगता होगा? एक दिन और एक रात पहले ये सोचना, हर गुजरता लम्हा मुझे एक खौफनाक मौत के और भी करीब ला रहा है, और फिर मरने के बाद भी मेरे साथ क्या होगा? फिर उसने हॉल में सिपाही के कदमों की आहट को सुना जो उसकी तरफ आ रहा था। वो हंस रहा था। वो इस तरह से सोच रहा था कि सिपाही हंस रहा है, और फिर चाबी से ताला खोला गया और वो वहां बैठा था। वो थोड़ा गुस्से में था, थोड़ा बागी था, थोड़ा खौफजदा था, और सूबेदार ने दरवाजा खोला और कहा, बराबा, ये तुम्हारे लिए खुशकिस्मत दिन है। ये तुम्हारे 50 रुपए और तुम्हारा नया सूट। तुम आजाद हो चुके हो। किसी ने तुम्हारी जगह ले ली है। अब तुम आजाद हो गए हो। अब तुम आजाद हो। अब तुम अपने रास्ते जा सकते हो। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि जेल के उस दरवाजे को खुला देखकर और आजाद होकर उसे कैसा महसूस हुआ होगा? उसने कहा होगा कि क्या वाकई ये सच है? क्या आपको मालूम है ये हमारी नुमाइंदगी करता है। बहादुर बेटा बचा लिया गया और यस्सु मर गया, और फजल हमें आजाद कर देता है।
اگر آج کے پیغام نے آپ کے دل کو چھوا ہے تو واضح طور پر پاک روح آپ کے دل اور ضمیر میں کام کر رہا ہے۔ اگر آپ آج خداوند کے ساتھ منسلک ہونا چاہتے ہیں اور نئے سرے سے پیدا ہونے والے اس کے فرزند بننا چاہتے ہیں اور آپ خداوند کے ساتھ ایک رشتہ قائم کرنا چاہتے ہیں تو آپ دعا کر سکتے ہیں اور خداوند سے بات کر سکتے ہیں۔ آپ ابھی اگلے 1-2 منٹ میں یہاں پر ایسا کر سکتے ہیں اور وہ آپ کی زندگی کو تبدیل کر دے گا۔ یہ ایسا ہی ہوگا جیسے کسی نے اندھیرے والے کمرے میں روشنی کر دی ہو، کیونکہ آپ یہ جان جائیں گے کہ آپ کے گناہ اور جو بھی غلط کام آپ نے کیے ہیں ان کی قیمت ادا کر دی گئی۔ یہ ایک واحد طریقہ ہے جسے انسان خدا کے ساتھ چل سکتا ہے۔ وہ یسوع مسیح کو اپنے نجات دہندہ کی حیثیت سے قبول کرنے سے ہی ممکن ہو سکتا ہے۔ خداوند کے پاس جانے کا یہ واحد راستہ کیوں ہے؟ کیونکہ وہی صلیب پر ہوا اور اس نے آپ کے گناہوں کی خاطر اپنی جان دی تاکہ آپ کو ایسا نہ کرنا پڑے، اور اسی وجہ سے آپ جس بھی حالت میں ہوتے ہیں خداوند آپ کو ایسے ہی قبول کرتا ہے۔ میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ اگر آپ نئے سرے سے پیدا ہونا چاہتے ہیں اور خدا کے فرزند بننا چاہتے ہیں اور خدا کی طرف سے ایسا اطمینان حاصل کرنا چاہتے ہیں جو ہمیشہ کے لیے آپ کی زندگی کو بدل دے گا، میرے ساتھ مل کر سادہ سی دعا کریں۔ خداوند یسوع، میں تیرے پاس آتا ہوں اور قبول کرتا ہوں کہ میں گناہ گار ہوں، مجھے تیرے فضل کی ضرورت ہے اور ایمان رکھتا ہوں کہ تو نے میری خاطر اپنی جان دی اور تو پھر سے جی اٹھا۔ منت کرتا ہوں کہ تو میرے دل میں آ، میرے گناہوں کو معاف کر اور مجھے خدا کا فرزند بنا۔ میں تیرے فضل کو اپنی زندگی میں لیتا ہوں۔ تیرا شکر ہو کہ تو نے مجھے بچایا، میں تیری پیروی کروں گا۔ آمین۔ میں آپ کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اگر آپ نے میرے ساتھ مل کر یہ دعا کی ہے تو آپ زندگی کے ایک نئے حصے میں داخل ہو گئے ہیں جس میں آپ خداوند کے ساتھ چل سکتے ہیں۔ خداوند آپ کو برکت دے، اس کے فضل میں بڑھتے جائیں، اور میں دعا کرتا ہوں کہ یہ سارا فضل جو خداوند نے یسوع کے وسیلہ سے ہم پر کیا ہے یہ ہمیشہ آپ کی زندگی کا حصہ بنا رہے۔